अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिंध टेलीविजन न्यूज़ जे पारां मां आहियां मुंहिंजो मेज़बान फयाज़ नाइच। गुफ़्तगू कंदासूं गवर्नर सिंध इशरत इबाद जेको आहे अॼु हिकिड़ी इंतहाई हंगामी क़िस्म जी जेका आहे पंहिंजो प्रेस कॉन्फ्रेंस कई आहे, उन जेका ॻाल्हि ॿोल कई आहे, उनमें उनजो टारगेट जेको आहे ज़ाहिरी तौर ते मुस्तफ़ा कमाल पाक सरज़मीन पार्टी जो सरबराह हुयो ऐं उनमें उनजो इहो चवणो हो त बल्दिया फैक्ट्री जे साने खां वठी हकीम सईद ताईं जेको बि थियो आहे उहे सभु केस खुलंदा, उनमें सभिनी जेके मुलविस माण्हू आहिनि उन्हनि खे जेको आहे बख़्शियो न वेंदो, सभिनी खे हुनजो चवणो हो त लटकायो वेंदो। गवर्नर जे बारे में आम तरह तासुर इहो रहियो आहे, 14 सालनि खां गवर्नर आहे ऐं आम तरह ते इहो तस्वुरु कयो वेंदो आहे त हू कूल माइंडेड माण्हू आहे, पर मुस्तफ़ा कमाल जे हिकिड़े बयान खां पोइ जहिड़े नमूने सां रिएक्ट कयो आहे। इन मंज़रनामे ते गुफ़्तगू कंदासूं। टेलीफोन लाइन ते मौजूद आहिनि मुल्क जा सीनियर सहाफ़ी नामियारा तर्जुमेगार जनाब तलत हुसैन साहब। तलत हुसैन साहब सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। तलत साहब, क्या देखते हैं ये गवर्नर इशरत इबाद साहब जिस तरह बर्स्ट हुए हैं, बिगड़ पड़े हैं, क्या किस तरह देखते हैं आप इसको? देखिए, जाहिर है इसके अंदर जाती तकलीफ और दुख का अंसर शामिल है उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर। और जिस तरह आप अभी अपने नाज़रीन को बता रहे थे कि उनकी ना ही शोहरत इस किस्म की है और ना ही उनका मिजाज अमूमन देखने में आया इस किस्म का है कि वो सख्त जुबान इस्तेमाल करें। वो तहम्मुल मिजाज मशहूर है और बुर्दबारी का मुजाहरा करते हैं, लेकिन क्योंकि मुस्तफ़ा कमाल जो एक्स मेयर हैं कराची के और आज पाक सरजमीन पार्टी चला रहे हैं, उनकी तरफ से उनको यानी इशरत इबाद को जोड़ने की कोशिश की गई है अल्ताफ हुसैन के साथ। और मुसलसल कोशिश की गई है और ये कहा गया है कि अल्ताफ हुसैन के ही वो अमलन नुमाइंदे हैं और इनका एहतसाब हो, तो उसका जवाब उन्होंने दिया है। तो बतौर गवर्नर उन्होंने जवाब नहीं दिया, बतौर इशरत इबाद जवाब दिया है, जिसको मुस्तफ़ा कमाल के तमाम कारनामों का इल्म है, उसी तरीके से जिस तरीके से मुस्तफ़ा कमाल को इशरत इबाद के कारनामों का इल्म है। तो ओहदा तो उनके पास गवर्नर का है, लेकिन उन्होंने आज उस ओहदे को ज़ाती गुस्सा निकालने के लिए इस्तेमाल किया। अच्छा, किस तरह देखते हैं, क्योंकि आज जो गवर्नर साहब हैं इस वक्त मुस्तफ़ा कमाल भी उसको डिसोन करते हैं और वो गवर्नर साहब कहते हैं कि काफ़ी अर्सा पहले वो MKM यानी अल्ताफ हुसैन से भी अपना कता ताल्लुक कर चुके हैं। क्या अब फारूक सत्तार का जो ग्रुप है MKM का उसको सपोर्ट है, या इस वक्त वो जिस ओरिजिन से आए हैं उनमें से किसी की सपोर्ट गवर्नर साहब को नहीं है? नहीं, गवर्नर साहब ने सिंध के गवर्नर की हैसियत से जो तवील अरसा गुजारा है, वो सिर्फ सियासी जो उनके क्रेडेंशियल्स हैं या शजरा नफ्स जिसको कहा जा सकता है, उसकी बुनियाद पर तो नहीं है। मैं आपके नाज़रीन को बता दूं कि जो गवर्नर इशरत इबाद का पहला इंटरव्यू था पाकिस्तान टेलीविजन के ऊपर उस वक्त था, वो मैंने किया था। और मैं आपको ये भी बता दूं, पहली मरतबा मैं रिवील कर रहा हूं कि इशरत इबाद साहब के साथ उस वक्त उनकी पार्टी की एक खातून नुमाइंदा भी मौजूद थी, नसरीन जलील, और उनको पाकिस्तान टेलीविजन में लाने वाले ISI के एक बड़े मारूफ जर्नैल थे, जनरल जमीर, जो बाद में एक हादसे की वजह से अल्लाह को प्यारे हो गए। वो अपने जमाने में बहुत मशहूर थे और दस्ते रास्त थे जनरल परवेज मुशर्रफ के। तो जनरल परवेज मुशर्रफ ने इशरत इबाद को बतौर गवर्नर इंस्टॉल किया। अच्छा, उसके बाद गवर्नर रहे ये मुशर्रफ आगे पीछे हो गए, जरदारी साहब की हुकूमत आई, जरदारी साहब की दूसरी हुकूमत सिंध में आई, नवाज शरीफ की हुकूमत आई। तो इशरत इबाद तब से अब तक मौजूद हैं, तमाम तर तगय्युर तबद्दुल को उन्होंने सहा है। तो जाहिर है उनको इस्टेब्लिशमेंट की मुकम्मल तौर पर आशीर्वाद हासिल है। दूसरी तरफ मुस्तफ़ा कमाल जो है, वो भी ज़ाहिर है अल्ताफ हुसैन से अल्लाह वास्ते नहीं छूटे, पाकिस्तान की मोहब्बत में नहीं छूटे, सब्ज़ हिलाली परचम में अपने आप को उन्होंने लपेटा तो हुआ है, लेकिन माजी उनका बड़ा वाज़े है, उनको भी इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट हासिल है। तो मुझे लगता है कि इन दोनों की ज़ाती लड़ाई जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के इस प्लान के अल्ताफ हुसैन के बाद जो टूट फूट होनी है MKM को के अंदर, उसको संभालने की कोशिश की जाए, उसको एक धचका है। फारूक सत्तार की भी हालत बड़ी पतली है, जाहिर है उनके पास नंबर्स हैं इस वक्त, असेंबली के अंदर भी उन्हीं को जाना जाता है MKM की का सियासी वारस, अगरचे उनको लंदन डिसोन कर चुका है। तो इस वक्त तो आपको ज़ाहिरन फारूक सत्तार की कैफियत बेहतर नजर आती है, लेकिन ये लड़ाई इतनी गंदी हो गई है कि इसके अंदर किसी का बचेगा कुछ नहीं। सब एक दूसरे के कपड़े उछालने को तैयार है, क्योंकि सबको पता है कि सब ने क्या किया है।
تو ایک حمام ہے جس کے اندر ہر کوئی ایک دوسرے کی طرف اشارے کر کر ہنس رہا ہے اور یہ علم نہیں رکھتا کہ اس کی اپنی کیفیت کیا ہے. اچھا، یہ جو آپ نے بات کہی کہ وہ اپنا آئے تھے انٹرویو کے لیے آپ کے پاس پی ٹی وی کے اندر، اور اس وقت سے لے کر 3 گورنمنٹس جو ہیں وہ آج آ چکی ہیں، تو آج جب جنرل اپنا پرویز مشرف کے بارے میں نواز شریف صاحب اتنا برہم تھے کہ اس نے اس کے اوپر بڑی ضد کی کہ آرٹیکل 6 کا مقدمہ درج کیا جائے، اس نے اپنی طور پر پورا اٹیمپٹ کیا کہ وہ چل جائے اس پہ مقدمہ، تو اس کو بہرحال نہیں چھیڑا گورنر والے معاملے کو، اس کی وجہ کیا ہے؟ انہوں نے پرویز مشرف کے معاملے کو کہاں پہ چھیڑا ہے نواز شریف صاحب نے. نواز شریف صاحب کی ناک کے نیچے سے پرویز مشرف صاحب ملک سے باہر گئے ہیں، اور باہر جا کے آپ نے ان کا حالیہ انٹرویو تو دیکھا ہی ہے جس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ ان کو آرمی نے فیسیلیٹیٹ کیا ہے. اب ظاہر وہ سچ کہہ رہے ہیں جھوٹ کر رہے ہیں، ہمیں اس سے غرض نہیں ہے. آرمی کی طرف سے کوئی تردید نہیں آئی ہے، جنرل پرویز مشرف بھی کوئی اتنے سچے مشہور نہیں ہے، لیکن انہوں نے بیان یہی دیا ہے. تو اگر جنرل پرویز مشرف کو نواز شریف ہاتھ نہیں لگا پائے تو پھر عشرت العباد کو ہاتھ کیسے لگا پائیں گے؟ ایک دوسری بات ہے کہ عشرت العباد کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ یہ بنیادی طور پر ترپ کا پتہ ہے جو کھیلا جائے گا اس وقت جب الطاف حسین کی ایم مکمل طور پر شکست و ریخت کا شکار ہو جائے گی. خیال یہ کیا جاتا ہے کہ عشرت العباد کے پاس کوئی ایسا جادوئی فارمولا ہے، ان کے پاس لوگ موجود ہیں جو وہ ان کے ساتھ جڑ جائیں گے اور وہ ایم کیو ایم کو سنبھال دیں گے. اس وجہ سے ان کو یا اس امید پر ان کو رکھا ہوا ہے. اب وہ ایم کیو ایم کو سنبھالنے والے جو ہیں وہ ایک سے زیادہ ہو گئے ہیں. جنرل پرویز مشرف بھی امید لگائے بیٹھے ہیں، پاکستان سرزمین پارٹی آپ کے سامنے ہے، فاروق ستار موجود ہیں، لندن کہتا ہے کہ ایم کیو ایم ابھی بھی میری ہے، عشرت العباد بیٹھے ہوئے ہیں. تو میرے خیال میں عشرت العباد صاحب کی پوزیشن نہ اتنی اچھی ہے نہ اتنی بری ہے. اور دیکھیں یہ بھی ہمیں باور کرانا ہوگا کہ اگر ان کے پاس ان تمام معاملات کی شواہد ہیں تو پریس کے سامنے یہ بات کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ پریس کانفرنس کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ بھائی اگر شواہد ہیں تو آپ چیف منسٹر صاحب کے سامنے شواہد رکھیے اور وہ اپنا اختیار استعمال کریں اور قانونی کارروائی کیجیے. تو قانونی کارروائی جو کرنے کا کام ہے وہ کرتے نہیں ہیں، لیکن پریس کانفرنس کر دیتے ہیں، جس سے مراد یہ لی جاتی ہے کہ یہ پبلک کی جو اوپینین ہے اس کو مولڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ہر کوئی یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ وہ کتنا صاف ہے، جبکہ ماضی سب کا ایک ہی جیسا ہے. اچھا، اب جب یہ گورنر صاحب اس پوزیشن میں آ گئے ہیں کہ وہ تو جو اس کی جو ایک تو اس کا آپ بتا رہے ہیں کہ اس کو پولیٹیکل کریڈینشل کے علاوہ اس کے اور بھی کریڈینشلز ہیں، لیکن اس کا پولیٹیکل جو کنزمپشن ہے یا اس کی جو ورتھ ہے وہ تو اب ایسی ہو گئی ہے کہ اس میں تو کوئی دم نظر نہیں آ رہا. اب اس کے گورنرشپ پہ رہنے کا کیا فائدہ ہے؟ ان کا گورنرشپ پہ رہنے کا پہلے بھی کوئی فائدہ نہیں تھا، اب بھی فائدہ نہیں ہے. جو لوگ اس کو رکھنا چاہتے ہیں ان کے لیے کیا ہوگا؟ ظاہر ہے اگر ان میں اتنی انویسٹمنٹ کی گئی ہے اتنے طویل عرصے سے تو اس کو برقرار رکھنا کوئی ان کے لیے اتنا مشکل بھی نہیں ہے. اور پھر دیکھیں جو منتخب حکومتیں ہیں انہوں نے بھی اس کے اوپر کوئی زیادہ زور نہیں دیا ہے. تو ایک ڈھکوسلا ہے جس کے اوپر سب نے مہر لگائی ہے اور وہ ڈھکوسلا چلے جا رہا ہے. لیکن دوسری طرف جو دوسرے سیاسی ڈھکوسلے ہیں جس کے اندر پاکستان زمین پارٹی جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے، وہ سیاسی ڈھکوسلا بھی ویسا ہی ہے جس کو سب انڈورس کرتے ہیں. ہم بھی میڈیا پر ان کے انٹرویوز کرتے ہیں اور یہ جانے بغیر کہ ان کی اصل سیاسی وقت کیا ہے، ہم ان کو نمائندہ جماعت کہتے ہیں. تو میرے خیال میں سندھ کے اندر سیاسی ڈھکوسلے جو ہیں انہی کا زمانہ نظر آ رہا ہے اس وقت. اچھا، آپ کے خیال میں یہ جو ادارے ریاست کے اس وقت ایکٹیو ہیں کافی عرصے سے اور وہ کہتے ہیں کہ ہم سب چیزیں ٹھیک کر دیں گے، وہ کر دیں گے، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج گورنر صاحب نے کہا، اس سے پہلے مصطفیٰ کمال نے کہا، اس سے پہلے جو ہے وہ لگا کہ اپنا ہم نے دیکھا کہ 22 اگست کے نعرے بھی سنے، اور پھر اس کے بعد اسی کا نعرے پھر اندر وہ پریس کلب کے باہر کی تقریر تھی، پھر پریس کلب کے اندر اسی کے نعرے زندہ آباد کے لگے. یہ آپ کو مطلب اس ساری چیزوں کو کس طرح دیکھا جائے؟ دیکھیں بہت اس کو کہتے ہیں گنجل پڑ گیا ہے، یعنی دھاگے جو ہیں آپس میں بالکل گچھ مچھ ہو گئے ہیں، مل گئے ہیں. خیال یہ کیا جا رہا تھا کہ الطاف حسین، پہلا مفروضہ یہ تھا
کہ الطاف حسین کو لندن فارغ کر دے گا, ان کے خلاف قتل کا مقدمہ بھی چلے گا اور ان کے خلاف کالے دھن کو سفید کرنے کا مقدمہ بھی چلے گا. ہم اس وقت بھی کہتے تھے کہ اگر ہمارے اپنے بیان کے مطابق الطاف حسین لندن کے لیے یا را کے لیے کام کرتا رہا ہے تو لندن اپنے ایجنٹ کو, مبینہ ایجنٹ کو اپنی عدالتوں کے اندر یہ کیوں موقع فراہم کرے گا کہ وہ تمام ماضی کے جو کچے چٹے وہ کھولے؟ نہیں کرے گا. اور وہی ہوا, لندن نے منی لانڈرنگ کیس ڈراپ کر دیا. دوسرا مفروضہ کیا تھا کہ الطاف حسین جو ہے وہ اللہ کو پیارا ہو جائے گا اور اس کے بعد ایم کیو ایم جو ہے وہ کسی اور جماعت کے پاس چلی جائے گی. اب وہ قدرت کی طرف سے فیصلہ کب آنا ہے وہ ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے. الطاف حسین ابھی موجود ہے, اپنی ویڈیوز جاری کرتا ہے, اپنی تصاویر جاری کرتا ہے, تقاریر جاری کرتا ہے. ہم نہیں دکھاتے, نہیں سنواتے, لیکن وہ جاری کرتا ہے. تیسرا مفروضہ یہ تھا کہ ان کے اندر سے ایک نئی جماعت کھڑی کر دیں, پاک سرزمین پارٹی, تو وہ الطاف حسین کا والی بن جائے گی, وارث بن جائے گی, اور الطاف حسین جو ہے ریڈنڈنٹ ہو جائے گا. پارٹی تو بن گئی لیکن ابھی اس کو قد کاٹ بڑھانے میں بڑا ٹائم لگے گا. پھر یہ خیال کیا جا رہا تھا کہ فاروق ستار جو ہے ان میں سے بندے ٹوٹیں گے اور وہ بندے جو ہے عشرت العباد کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے. وہ بھی مفروضہ غلط ہو گیا. تو بنیادی طور پر دیکھیں, سیاسی عمل جب آپ ایک غلط شروع کر دیتے ہیں اس کے بعد اس کو درست کرنے کے لیے جو آپ کو پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں, یہ تمام تکالیف آپ کو اس مثال کی سامنے نظر آ رہی ہیں. ایک غلطی کی, بھیانک غلطی کی, ایم کیو ایم کو ریاست نے پرورش دی, مہاجروں کا جو جینون سینٹیمنٹ تھا اس کو ہائی جیک ہونے دیا, ان کی جینون سیاست کو دہشت گردی میں تبدیل ہونے دیا اور پھر اس کو اپنے لیے استعمال کیا. اب استعمال ہونے کے بعد جب وہ ڈسکارڈ ہو گئے, اب ہم نے اس کے حصے بکھرے ہوئے تو اب سنبھالا نہیں جا رہا. تو میرے خیال میں یہ جو معاملہ ہے اس کے اوپر بڑے سوچ بچار کرنے کی ضرورت ہے کہ پہلے ایک آپ برا ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں, تجربہ کرتے ہیں, پھر اس تجربے کے نتائج کو نپٹانے کے لیے مزید برے تجربے کرتے ہیں. اچھا, تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو سب طرف سے شور آ رہا ہے, سب طرف سے الزام تراشیاں ہو رہی ہیں, تو اس الزام تراشیوں اور اس میں یہ ہوگا کہ ان سب کو پکڑ میں لایا جائے گا, یا آپ سمجھتے ہیں کہ سب کو چھوڑ دیا جائے گا, بلدیہ فیکٹری والے بھی چلے جائیں گے آزاد, حکیم سعید والے بھی چلے جائیں گے, اور اس کے بعد وہ نعرے لگانے والے بھی آزاد, راہ کے ایجنٹوں کی مالکی کرنے والے بھی آزاد, سب کو چھوڑ دیا جائے گا کہ آپ چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں جا کے اپنا کام کریں؟ چھوڑ دیا جائے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھیں پکڑا جا نہیں سکتا. اس وجہ سے پکڑا نہیں جا سکتا کہ شواہد نہیں ہے. اس ریاست کے پاس شواہد بہت سے ہیں اگر وہ اکٹھا کرنا چاہے تو, لیکن اگر وہ اکٹھا نہیں کرے گی ریاست تو پھر ان شواہد کا فائدہ نہیں ہوگا. سب سے زیادہ جو دکھ اور افسوس کی بات ہے کہ اتنے بڑے بڑے سانحے ہیں, لوگوں کے قتل ہیں, لوگوں کے جلانے کے واقعات ہیں, دھماکے ہیں, دہشت گردی ہے ریاست کے خلاف, اور ہزاروں لوگوں کی جانوں کا معاملہ ہے. لیکن ان جانوں کا معاملہ تبھی سامنے آتا ہے جب کسی کی انا کو ٹھیس پہنچتی ہے, جب ریاست کو یہ خیال آتا ہے کہ ہمارے جو سیاسی معاملات ہیں وہ درست نہیں ہو پا رہے. اس کے علاوہ نہ سانحہ بلدیہ سامنے آتا ہے, نہ کارساز کی کارروائی دوبارہ کھلتی ہے, نہ پرانے زمانے میں جو لوگ مارے گئے تھے ان کا کوئی ذکر کرتا ہے. تو لوگ جو ہیں اس تمام معاملے میں وہ سب سے زیادہ بیچارے آپ کو نظر آتے ہیں, اور میرے خیال میں یہ بیچارگی قائم رہے گی کیونکہ یہ تمام لوگ جو ہیں کسی نہ کسی وقت ریاست کے اداروں کے لیے کام کرتے رہے ہیں اور اپنے ہی گھر کی لڑائی ہے. تو ہو سکتا ہے کہ اس لڑائی کو ختم کروانے کے لیے کچھ پس پردہ جو ہے کوشش کی جائے, اور پاک سرزمین پارٹی کو بھی کہا جائے آپ بھی خیال رکھیں, عشرت العباد کو بھی کہا جائے آپ بھی خیال رکھیں, اور جس طرح جاوید میاں اور شاہد آفریدی مل بیٹھے ہیں ویڈیو کے اوپر, ممکن ہے کہ یہ دونوں بھی آپس میں شیر و شکر ہو جائیں. بڑی مہربانی طلعت حسین صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. ناظرین, سینئر صحافی نام رتزگار طلعت حسین صاحب اس نے گڈوا گفتگو تا بدھی. گورنر عشرت العباد ایک دفعہ بیہر مصطفیٰ کمال اگوڑو سٹی ناظم کراچی پاک سرزمین پارٹی جو سربراہ تے سنگین الزام ہن. گورنر صاحب ہن بھیرے یہ بھی چوا تو ہو جو ہے پرانن سمورن واقعن کی تحقیقات کرائندا ان میں ملوث مانن کے لٹکاयो वेंदो. बहरहाल प्रोग्राम जो सिलसिलो जारी रहंदो. वठूं था हिकिड़ो वक़्फ़ो, वापसि अची गुफ़्तगू खे अॻिते वधायूं था. असां सां गॾु रहिजो.
नाज़रीन अचो प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधायूं गुफ़्तगू कयूं था मुल्क जे सियासी मंज़रनामे ते ऐं फोकस रहंदो सिंध ते। सिंध जे गवर्नर इशरत उल-इबाद जेको गुज़िरियल 14 सालनि खां वठी सिंध जो गवर्नर आहे ऐं परवेज़ मुशर्रफ जे ॾींहंनि में 2002 ते में 27 डिसंबर ते हुन हलफ़ कयो हुयो ऐं उन वक़्त खां वठी हालांकि मुशर्रफ साहब हलियो वियो उन खां पोइ ज़रदारी साहब जी पीपल्स पार्टी जी हुकूमत थी त बि गवर्नर तब्दील न थियो। उन खां पोइ नवाज़ शरीफ़ साहब जी हुकूमत आई त बि गवर्नर तब्दील न थियो। गवर्नर साहब जेको आम तरह ते थधे मिज़ाज जो माण्हू सम्झो वेंदो आहे पर गुज़िरियल 2-3 ॾींहंनि खां वठी मुस्तफ़ा कमाल पाक सरज़मीन पार्टी जे सरबराह जॾहिं हुनजे मथां इल्ज़ाम हयो आहे उन वक़्त खां पोइ गवर्नर साहब काफ़ी जेको आहे जोश में अची वियो आहे। अॼु जेका हुन ॻाल्हियूं कयुनि त हकीम सईद जो केस, बल्दिया फैक्ट्री जो केस ऐं ॿिया समूरा केस खुलंदा ऐं मुस्तफ़ा कमाल जा बि हुन नालो खणी चयो त हुन करप्शन कई ऐं हू को सुठो नाज़िम न हो। गुफ़्तगू कयूं था सिंध जे सियासी मंज़रनामे जे हवाले सां ओवरऑल गवर्नर जी जेका स्टैंडिंग आहे पाकिस्तान जी पॉलिटिक्स जे अंदरि उन ते ॻाल्हाइण लाइ असां सां टेलीफोन लाइन ते मौजूदु आहिनि मुल्क जा सीनियर दानिश्वर तजज़ियेनिगार जनाब प्रोफेसर डॉक्टर हसन अस्करी रिज़वी साहब। डॉक्टर साहब सलाम अलैकुम। जी वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब ये गवर्नर इशरत उल-इबाद साहब 14 सालों से गवर्नर हैं और हर हुकूमत उसको गवर्नर के तौर पर कबूल करती रही और आज तो ये सूरत हाल है कि उसको अल्ताफ़ हुसैन कहते हैं कि वो हमारे नुमाइंदा नहीं हैं और पीएसपी भी उसके खिलाफ है। तो आखिर वो इस वक्त किसकी इमा पे बैठे हुए हैं एज अ गवर्नर? देखिए, ये बात आपकी दुरुस्त है कि पाकिस्तान की तारीख में लॉन्गेस्ट सर्विंग गवर्नर वो हो गए हैं। ये दिसंबर 2002 में एमक्यूएम की रिकमेंडेशन पे जनरल मुशर्रफ ने इनको गवर्नर बनाया, लेकिन गालिबन इनमें इतनी फ्लेक्सिबिलिटी है कि वक्त और हुकूमतों के बदलने के साथ अपनी जो तवज्जो है या दिलचस्पी है वो भी बदल देते हैं, जिसकी वजह से मुख्तलिफ हुकूमतों ने इनको रखा। कई दफ़ा इनके जाने का मंजर हुआ लेकिन फिर भी बच गए। मेरा अपना ख्याल है कि इनके बका के जो इस ऑफिस में हैं इस वक्त तो एक तरफ पीपल पार्टी के लिए एक्सेप्टेबल हैं, दूसरी तरफ जो सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है उनके लिए भी एक्सेप्टेबल हैं, क्योंकि उन्होंने बड़ी मेरा ख्याल है एफर्ट से एमक्यूएम लंदन से फासला बहुत पहले बना लिया था और वो सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट और पीपल पार्टी के करीब आ गए थे, जिसकी वजह से उनका सर्वाइवल उस वक्त भी मुमकिन हुआ जब अल्ताफ हुसैन ने इनको डिसओन कर दिया था। अच्छा, अब जो आजकल सूरत हाल है वो आम तौर पर मुतदिल मिजाज समझे जाते थे, ठंडे दिमाग के समझे जाते थे, लेकिन अब वो आ गए हैं इल्ज़ामात का जवाब देने पे और वो कह रहे हैं कि बल्दिया फैक्ट्री का भी मामला अब वो मंतकी अंजाम पे पहुंचाएंगे। हकीम सईद के केस की बात की और उसके बाद जो है वो और चीज़ों पे उसने बात की। तो आप किस तरह समझते हैं कि कराची की पॉलिटिक्स के अंदर गवर्नर साहब का इस तरह उन सारे मामलात पे जिस पे पहले दूसरे लोग करते थे उनकी गवर्नरशिप के अंदर ये सब चीज़ें हुई हैं, फिर भी वो कहते हैं कि अब उनको मंतकी अंजाम पे पहुंचाएंगे? देखिए, लगता ये है कि उनका काफी बड़ा कोई झगड़ा जो है वो पाक सरजमीन वालों से हुआ है, क्योंकि इब्तदान ख्याल था कि पाक सरजमीन पार्टी को इनकी ब्लेसिंग हासिल है और उसकी वजह से ये मामला इनके लिए आसान हुआ कि पाक सरजमीन पार्टी यहाँ आती। लेकिन अब जिस किस्म के कॉन्टेंशियस बयानात दोनों तरफ से पाक सरजमीन और इनकी तरफ से आए हैं, उससे लगता ये है कि उनका रोल जो है बहुत ज्यादा कंट्रोवर्शियल हो जाएगा। अब हमें नहीं मालूम कि किस हद तक इस कंट्रोवर्शियल रोल में उनको ब्लेसिंग या सपोर्ट हासिल रहेगी सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट की और पीपल्स पार्टी की, क्योंकि जो अब ये बात कह रहे हैं इसमें बुनियादी तौर पर एमक्यूएम जिसमें लंदन के लोग भी हैं, जिसमें पाकिस्तान एमक्यूएम के लोग भी हैं और पाक सरजमीन के भी लोग हैं, यानी इन सब पार्टियों के लोग जो है ना इन सब बातों में किसी ना किसी तरीके से इन्वॉल्व नजर आते हैं। तो अगर ये मामलात आगे की तरफ बढ़े तो इस बात का इम्कान है कि गवर्नर साहब ज्यादा कंट्रोवर्शियल हो जाएं, और जब अगर आप ज्यादा कंट्रोवर्शियल हो जाएं तो फिर पॉलिटिकल सर्वाइवल जो है वो कराची की पॉलिटिक्स के हवाले से काफी
مشکل ہو جائے گا. لیکن یہ عجیب و غریب بات نہیں لگتی ڈاکٹر صاحب کہ ایک گورنر جو اتنے عرصے سے بیٹھے ہیں اس کی گورنرشپ کے اندر یہ سارے واقعات ہوئے ہیں، بلدیہ فیکٹری کا سانحہ بھی ہوا ہے اور دوسرے معاملات بھی ہوئے ہیں، لیکن وہ خود کہتے ہیں کہ اب ان معاملات پہ اٹھائیں گے جب مصطفیٰ کمال نے ان کو اکیوز کیا ہے. تو اس سے پہلے وہ گورنر تھے، بیٹھے ہوئے تھے، تو کراچی کے اندر یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو سب صحیح تھا اس کے لیے. بالکل یہ پوائنٹ ویلڈ ہے، اسی لیے تو میں نے کہا نا کہ اب وہ کنٹروورشل ہو جائیں گے جس راستے پہ وہ چل پڑے ہیں، کیونکہ انہی سالوں میں بہت سی چیزیں ہوئی اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ ماضی میں یعنی 2002 سے پہلے وہ ایم کیو ایم کے بڑے ایکٹیوسٹ، بڑے سینئر لیڈر تھے جن پہ بہت سے الزامات جو ہیں گورنر صاحب کے اوپر، یعنی گورنر سے بہت پہلے کی بات ہم بات کر رہے ہیں 90s کی، اور ان پہ الزامات رہے ہیں اور یہ معاملات دب گئے تھے. اب جب یہ اس قسم کی بات کریں گے تو ظاہر ہے ان کے اوپر کاؤنٹر الزامات بھی لگیں گے، اور اس کنٹروورسی میں آ کر جس طریقے سے وہ اپنے آپ کو بچاتے رہے ہیں ماضی میں، اب ممکن شاید نہ ہو سکے. اور آپ کی بات یہ صحیح ہے کہ اتنے عرصے میں 14 سال میں تو ان کو خیال نہیں آیا، اب اچانک خیال آ گیا ہے انصاف کے تقاضے پورے کرنے کا، تو پھر وہ اس میں شکوک پیدا ہوتے ہیں. اس میں یہ خیال ہوتا ہے کہ اصل معاملہ انصاف کے تقاضے نہیں ہیں بلکہ کوئی سیاسی مجبوریاں ہیں، سیاسی ضروریات ہیں، اور وہی چیز میرا خیال ہے اب ان کے لیے یہ معاملہ کافی مشکل ہو جائے گا اگر انہوں نے اس لائن کو پرسو کیا. اچھا، عام طور پر یہ جو تجزیوں میں سن رہے ہیں، پڑھ بھی رہے ہیں، جو کہا جا رہا ہے کہ کراچی کا معاملہ جو ہے وہ ایم کیو ایم کا بننا اور پھر اس کا 90 کے اندر حقیقی کا بننا، اس کے بعد پھر مشرف کے دنوں میں پھر اس کا اتنا پاورفل ہونا، اس کے بعد پھر اب جو سب کچھ ہو رہا ہے، تو یہ سب کچھ ہے تو کسی پاکستان کے پاورفل اداروں کی طرف سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. آپ کے خیال میں جب یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو اس میں اس وقت جو کراچی کی گیم ہے جس کے اندر پی ایس پی بن گئی، پھر وہ فاروق ستار جو ہے وہ الطاف حسین سے علیحدہ ہو گئے، پھر وہ الطاف حسین نے نعرے لگوائے تو وہی الطاف حسین کے لوگ اسی پریس کلب کے اندر بیٹھ کے الطاف حسین کے نعرے لگا رہے تھے، اور پھر یہ گورنر کی کنٹروورسی. تو کراچی کی جو گیم ہے وہ کیا ہاتھوں سے نکلتی جا رہی ہے؟ کچھ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں کراچی کے معاملے کو؟ دیکھیے کراچی گیم کافی کنفیوزنگ قسم کی جو ہے وہ ہوتی چلی جا رہی ہے، کیونکہ این کیو ایم نے جو اپنا ریوائول کیا تھا وہ 2002 میں جو مشرف صاحب نے جو حکومت بنائی تھی جمالی صاحب کی، اس کی سپورٹ کے حاصل کرنے کے لیے پھر این کیو ایم کو ساتھ لیا، اور این کیو ایم انہی کے دور میں پھر یعنی 2002 کے بعد مضبوط ہوتی ہے. اب اس سٹیج پہ یہ واضح نہیں ہو رہا کہ اس وقت کراچی کی پالیٹکس، این کیو ایم کی پالیٹکس میں اتنے مختلف قسم کے ٹرینڈز ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ کون کس کو سپورٹ کر رہا ہے. اس میں دیکھیں نا پلیئرز تو یہی ہیں کہ تو ایک تو این کیو ایم والے اپنے خود ہیں، الطاف حسین ہیں لندن کے، اور یہ کراچی کے اندر این کیو ایم والے ہیں، پھر آپ کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، اور پھر آپ کی پروونشل گورنمنٹ ہے. تو اس سٹیج پہ ہمیں یہ نہیں پتہ لگ رہا کہ کون کس کے پیچھے ہے، یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کراچی کی پالیٹکس اس وقت ری الائنمنٹ کے پروسیس سے گزر رہی ہے. دوستیاں اور تعاون جو ہے وہ ہمیں چینج ہوتا ہوا نظر آتا ہے، اور چند ہفتوں میں شاید ہمیں یہ پتہ لگ سکے گا کہ کون کس کے ساتھ اور کس کے ایما پہ کون کیا گیم کھیل رہا ہے. لیکن اس پہ کوئی چیز آپ کو واضح نظر نہیں آتی. لیکن ڈاکٹر صاحب یہ کہ الطاف حسین کو نے جب نعرے لگوائے اس کے بعد پھر انہی کے حاشیہ بردار یا انہی کے وفادار جو ہے اسی پریس کلب کے اندر الطاف حسین زندہ آباد کے نعرے لگاتے ہوئے پریس کانفرنس کر گئے، اور ہمارے اداروں کے پاس کوئی قانونی راستہ نہیں تھا کہ وہ ان کو روک سکیں. میرا خیال ہے کہ وہ جو ہمارے ادارے ہیں وہ اس سچویشن کے لیے ذہنی طور پر غالباً تیار نظر نہیں آئے، اور جس طریقے سے انہوں نے یہ کام کیا کہ کس طرح ان کو کس بنیاد پہ
उनको जो है वो रोका जाए। प्रोविंशियल हुकूमत भी कुछ ना कर सकी, सिक्योरिटी के अदारे भी कुछ ना कर सके। इसीलिए तो ये ख्याल पैदा होता है कि अजीब सूरत हाल है, हमें ये नहीं मालूम हो रहा कि कौन किसको सपोर्ट कर रहा है, किसकी सपोर्ट पे ये लोग आए और इतनी हिम्मत से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपने चले गए और अदारे भी देखते रह गए और जो गवर्नमेंट है वो भी मुंह देखती रह गई। तो ये एक अजीब सी सूरत हाल हमें कराची में नजर आती है। लेकिन डॉक्टर साहब, मसला आपको नहीं लगता कि उससे काफ़ी संजीदा है? आज गवर्नर साहब ने हथियारों की बात की, उनके खरीदने की बात की थी, कौन इन्वॉल्व थे, किस पार्टी की तंजीमी कमेटी इन्वॉल्व थी, और फिर कुछ दिन पहले हमने देखा कि 90 के करीब एक बहुत बड़ा असला पकड़ा गया, और फिर वो जो किसी ज़माने में सुनते थे मुशर्रफ के दौर में कि नेटो के कंटेनर गुम हो गए, वही कंटेनर वाले या दूसरे नेटो के बहरहाल स्टैम्प जो है वो असला हमें बरामद भी वहाँ से होता हुआ दिखाई दिया। तो आपके ख्याल में ये सारी चीज़ें रियासत के लिए कितना बड़ा चैलेंज होगी? देखिए, एक तो ये इससे जाहिर होता है कि MQM के अंदर, यानी जो मुख्तलिफ फैक्शन है, पाक सरजमीन को भी उसी में शामिल कर लीजिए, कि MQM के अंदर जो है एक इंटेंस किस्म का कॉन्फ्लिक्ट या जंग शुरू हो गई है या होने वाली है। और इसमें जो अदारे हैं, अब उनको ये सोचना पड़ेगा कि अगर ये जंग इंटेंस होती है तो उनका क्या रोल होगा, क्योंकि अगर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन डेवलप होती है तो अल्टीमेट जिम्मेदारी तो फिर जो स्टेट के अदारे हैं उन्हीं पे आएगी। किस हद तक वो इसको मेंटेन करेंगे, या ये है कि उनको प्रीएम्प्ट करना होगा। बेहतर स्ट्रेटजी ये होगी कि अगर वो ये समझते हैं कि वाकई सूरत हाल बेकाबू हो रही है तो सिचुएशन को प्रीएम्प्ट करना जो है वो ज्यादा बेहतर होगा। और इसमें मेरा ख्याल ये है कि इस जंग में अगर गवर्नर साहब ज्यादा एक्टिव रहे, जिस तरह के इस वक्त आज हमें नजर आए, तो मेरा ख्याल है कि शायद वो भी जो उनकी कामयाबी थी कि अपने ऑफिस में सरवाइव करते थे, शायद उनका सर्वाइवल भी काफी मुश्किल हो जाए। लेकिन डॉक्टर साहब, जिस तरह आप कह रहे हैं कि वो तो रियासत तब करेगी जब वो आपस में ग्रुप लड़े, लेकिन ये पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगना, लोगों का पकड़ा जाना, राख के अपना ट्रेनिंग का एतराफ़ करना, फिर यहाँ पे इतने बड़े पैमाने पे असलहे का मौजूद होना, उसका जिक्र करना, और फिर सौलत मिर्ज़ा से लेकर गवर्नर से लेकर मुस्तफ़ा कमाल से लेकर सब लोगों का इस तरह के बयान देना, तो अब तो कोई चीज़ ढकी छुपी है नहीं कि कराची के अंदर MQM के नाम पे पैसे भी लिए गए, बाहर से असला भी जमा किया गया, लड़ने की तैयारी भी की गई और पाकिस्तान के खिलाफ नारे भी लगाए गए, परचम भी जलाए गए। तो रियासत उन सारी चीज़ों को से कैसे अपना नजर चुरा सकती है, उनको अननोटिस्ड कैसे जाने दे सकती है? यानी उसको लीगली दुरुस्त है, लीगली उस पर कोई कानून हम कोई कदम उठाते हुए नजर नहीं आते। देखिए, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि अब तो बहुत सी चीजें वाज़ेह तौर पे हो गई हैं, लेकिन अब प्रॉब्लम मेरा ख्याल है रियासत की, चाहे वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, चाहे वो सिक्योरिटी के अदारे हैं, उनकी जो प्रॉब्लम ये होगी कि क्या इन जो मुख्तलिफ ग्रुप्स के लोग हैं, इनके खिलाफ क्या इतना कॉन्क्रीट एविडेंस इन चीजों से स्पेसिफिक लोगों के खिलाफ ये इस किस्म का एविडेंस निकाल सकेंगे जो कोर्ट्स जो है जिनको एक्सेप्ट कर लेंगी। क्योंकि ये मामला, अगर वो गिरफ्तार भी होते हैं कुछ लोग, तो फिर जाहिर है मामला कोर्ट्स में जाएंगे। किस हद तक इनके पास इंडिविजुअल के खिलाफ स्पेसिफिक एविडेंस है, ये हमें सच्ची बात मालूम नहीं है। लेकिन ये जरूर है कि इस वक्त सूरत हाल कराची के अंदर काफी कहना चाहिए परेशान कुन, और लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज के लिए एक बहुत चैलेंज है। जब उन्होंने असला पकड़ लिया है, असला पकड़ने के बाद अभी तक कोई ऐसी हमें कार्रवाई नजर नहीं आई जिसकी बुनियाद पे हम ये कह सकें कि फलां मुजरिम था और फलां को उन्होंने पकड़ के कार्रवाई की है। सिर्फ असला पकड़ के फैक्ट्स को सामने ला के मामलात नहीं तय हो सकेंगे। इसके लिए एक वाज़ेह पोजीशन जो है हमारी हुकूमत और एजेंसीज को और अदारों को लेनी पड़े। लेकिन डॉक्टर साहब, आपने देखा कि जब रियासती इदारे आते हैं तो अकबर बुगटी जैसे अपना कदावर पॉलिटिशियन को भी वो हिट कर देते हैं। इस तरह बलूचिस्तान के अंदर कितने लोग हैं जो इस वजह से उनको मारा गया कि वो पाकिस्तान के खिलाफ बात कर रहे हैं। इस तरह दूसरी जगहों पे, लेकिन यहाँ पे जो खिलाफ बात हो रही है, असला भी इतना बड़े पैमाने पे जमा किया रहा है, राह की हिमायत की भी बात की जा रही है, फंडिंग के भी एतराफ़ हो रहे हैं, लेकिन उस तरह का कोई रियासत का अमल दखल नहीं आता।
दो को पकड़ते हैं फिर छोड़ देते हैं, दो से प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाते हैं फिर वो कर देते हैं। इस तरह में क्यों यहाँ पे रियासती इदारों की उस तरह वो रविश नज़र नहीं आ रही जो बाकी पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगाने वालों के बारे में रही है? मेरा ख्याल है इसकी वजह यह है कि आप बात कर रहे हैं एक अर्बन सेंटर की, जहां पॉपुलेशन है, वहां कार्रवाई करना इतना आसान नहीं जितना कि आपने जिक्र किया बलूचिस्तान की सिचुएशन का। तो उसकी वजह से हाँ काफ़ी सिचुएशन हमें मुख्तलिफ नज़र आती है। दूसरा ये है कि मेरा ख्याल है कि बलूचिस्तान में उस कार्रवाई के बाद उनको काफ़ी सबक मिला है कि मामला इस किस्म की कार्रवाई से बिगड़ सकता है। तो अब लेकिन सवाल आपने जो रेज किया वो बेसिक और फंडामेंटल है कि ये जो सिचुएशन इतनी क्रिएट हुई है, इतना एविडेंस मिला है, असला मिला है, इसको आप इग्नोर भी नहीं कर सकते और कुछ ना कुछ लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज को जो है ये इकदाम करने पड़ेंगे ताकि ये कहा जा सके कि अगर कोई गलत काम करता है या करता रहा है तो उसके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। तो ये पूरा जो आपका जो प्रोसेस है इस वक्त जो एक्शन, सिक्योरिटी एक्शन कराची के अंदर है या हुकूमत का जो स्टैंड है कि वो इस किस्म की कार्रवाई को रोकना चाहते हैं, उस सब पे एक सवालिया निशान इस एक में पैदा हो गया है। और हमें देखना है कि ये हुकूमत और ये जो अदारे हैं, सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है, उस क्वेश्चन को जो उन पे लग गया है किस तरीके से एक मुस्बत अंदाज में डील कर सकते हैं। लेकिन डॉक्टर साहब इतना तो हुकूमत कर सकती है ना कि उस पर पाबंदी लगा दे। जो आदमी जो क़यादत पाकिस्तान के खिलाफ खुलेआम यहाँ पे नारे नहीं लगाती, दुनिया के दूसरे मुल्कों में खिताब करते हुए पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगवाती है और एक एक कारकुन को बुला बुला के कहती है कि तुम पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगाओ, हमने उस पर पाबंदी भी दाखिल नहीं की और उसकी नाम पर अब दूसरे लोग आ गए हैं पॉलिटिक्स करने, तो उसके नाम की पॉलिटिक्स अब भी पाकिस्तान के अंदर आलो है। ये किस तरह चल रहा है? बिल्कुल आपकी बात सही है कि वो पॉलिटिक्स है, तभी तो प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो हो गई है और जो कुछ एविडेंस इनके पास आया है उसकी बुनियाद पे कोई हमें खास कार्रवाई जो है वो नजर नहीं आती। सिर्फ जो वो 22 अगस्त को तकरीर थी उसके बाद ARY पे हमला हुआ, वहाँ तो हमें कुछ थोड़ी बहुत कार्रवाई नजर आई, लेकिन उसके अलावा कोई कार्रवाई अब तक नहीं हुई, जिससे तो यही सवाल पैदा होगा कि गालिबन सियासी मसलहत जो है वो असूल पे गालिब आती हुई नजर आती है और इस वजह से ना गवर्नमेंट ना सिक्योरिटी के अदारे जो हैं वो इन बातों की बुनियाद पे कोई इकदाम करें या प्रोविंशियल गवर्नमेंट को रेकमेंड करें कि वो इकदाम करे। ये ऐसा होता हुआ नजर नहीं आता और ये हमें मालूम नहीं है ये सुस्त रवि है या सियासी मसलहत। मेरा ख्याल है सियासी मसलहत यह है एक्सीजेंसी, जो पॉलिटिकल एक्सीजेंसी है वो ज़्यादा हमें वाज़े नज़र आती। बड़ी मेहरबानी डॉक्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, प्रोफेसर डॉक्टर हसन अस्करी साहब सां गॾु आहे। गवर्नर सिंध जेको आहे उहो कराची जे अंदरि जेको कुझु थींदो रहियो आहे, असले खां वठी हकीम सईद ऐं बल्दिया फैक्ट्री जहिड़नि ॿियनि सानिहनि ते जेको आहे पंहिंजे अॼु जेको आहे पंहिंजो ऐलान कयो आहे त उन सभिनी में मुलविस माण्हुनि खे पंहिंजो जेको आहे सज़ाऊं ॾिनियूं वेंदियूं, उनजो त लटकायो वेंदो। गवर्नर सिंध जेको आहे उनजे बारे में जीअं पाण ख़बर आहे त 14 सालनि खां वठी गवर्नर आहिनि ऐं MKM जे रिकमेंडेशन ते 2002 में जॾहिं अली मोहम्मद महर साहब वज़ीर आला हुआ तॾहिं परवेज़ मुशर्रफ जे दौर में 27 दिसंबर ते उन्हनि हलफ़ कयो हुयो गवर्नरशिप जो ऐं उन वक़्त खां वठी परवेज़ मुशर्रफ हलियो वियो, ज़रदारी साहब जी हुकूमत ठही त बि उन जेको आहे उनखे गवर्नर तौरु क़बूल कयो ऐं उनखां पोइ कंटिन्यू कयो ऐं ज़रदारी साहब जे वञण खां पोइ सम्झो इहो पियो वियो त शायदि नून लीग जी हुकूमत अचण सां गवर्नर तब्दील थींदो ऐं हू पंहिंजो गवर्नर आणींदा जीअं KPK जे अंदरि हुननि कयो, पर इन तरह जी का बि रविश असांखे हिते कराची जे अंदरि ॾिसण पे आई। कराची जे अंदरि जेको आहे सिंध जो गवर्नर इशरतुल-ए-इबाद मुस्तक़िल बुनियादनि ते पंहिंजी पोस्ट जे अंदरि पोस्ट ते क़ाइमु रहियो। न सिर्फ़ु एतिरो क़ाइमु रहियो पर हुन जेके अरिड़हीं तरमीम खां पोइ जेके यूनिवर्सिटीज़ जे चांसलर वारा जेके इख़्तियारात हुआ, जेके वॾे वज़ीर ॾे विया, हुन उहे इस्तेमालु कया। सिंध जे अॻूणे वॾे वज़ीर सैद कैमली शाह जे बारे में जॾहिं हुन कराची यूनिवर्सिटी ऐं डॉ मेडिकल यूनिवर्सिटी में पंहिंजा वाइस चांसलर वॾे वज़ीर
आइन जे घुर्जनि मुताबिक़ मुक़ररु करण जा कोशिशि कई त गवर्नर उन्हनि खे बि थुॾे चढ़ियो ऐं सिंध जी हुकूमत बिल्कुलु वाइड़ी ॾिसंदी रहिजी वई ऐं गवर्नर जा मुक़ररु कयल जेके आहिनि वाइस चांसलर उन्हनि ॿिन्ही इदारनि बल्कि कराची जे सभिनी इदारनि जे अंदरि उहे कमु कंदा रहिया। न सिर्फ़ु एतिरो पर जेको कराची जो बोर्ड आहे, सेकेंडरी बोर्ड आहे, इंटरमीडिएट बोर्ड आहे, उन जे अंदरि बि जेको आहे सिंध जे गवर्नर जेको आहे सिंध जे वज़ीर तालीम या सिंध जे वॾे वज़ीर खे के बि इख़्तियारात पंहिंजो इस्तेमालु करण ॾिना ऐं उते वॾो स्कैम थियो। जेके जाली डिग्रियूं विकिणण जूं, जाली मार्कूं ॾियण जूं, उनजो चेयरमैन गिरफ़्तार आहे ऐं उनजे सेक्रेटरी जे मथां इहे समूरा मामला थींदा रहिया। कराची जे अंदरि 12 पंहिंजो मई जो सान्यो थियो तॾहिं बि इहो गवर्नर साहिबु मौजूदु हुयो। बल्दिया फैक्ट्री जो सान्यो थियो तॾहिं बि इहो गवर्नर मौजूदु हुयो ऐं इन तरह जा ॿिया बेइंतिहा गुज़िरियल 5 पीपल्स पार्टी हुकूमत में जेका टारगेट किलिंग जा वाक़िया थींदा रहिया। तव्हां ॾिठो हूंदो त अक्सर जेको आहे गवर्नर हाउस में मीटिंग्स थींदियूं हुयूं, रहमान मलिक अची उन समूरनि में गवर्नर साहिबु जेको आहे मीडिएटर जो रोल अदा कयो। पर हाणे उहो मीडिएटर जो रोल अदा करण जे बजाए हाणे उन्हनि माण्हुनि खे कोर्ट ऐं कटहरे ऐं सज़ाउनि जी ॻाल्हि करे थो पियो। हक़ीक़त छा आहे ऐं कराची जे अंदरि ही जेका सियासत हले पई, जेका भनराज जी सियासत हले पई, उन ते असांखे किथे बि कानून जेको आहे कानून उहो अमल कंदे नज़र न पियो अचे। हर माण्हू अक्यूज़ेशन करे थो कराची जे हवाले सां। जेके सहूलत मिर्ज़ा जा बयान आहिनि, जेके डॉक्टर ज़ुल्फ़कार मिर्ज़ा जेके बयान आहिनि, जेके उनखां पोइ जेके ख़बरूं आयूं नेटो जे कंटेनर जे गुम थियण जूं ऐं एॾे असले जूं ॻाल्हियूं थियूं ऐं कराची जे अंदरि जेका आहे मुहाजिर लिबरेशन आर्मी जूं ॻाल्हियूं थियूं, ॿियूं इन तरह जूं जेके बि ॻाल्हियूं थियूं, अरबनि रुपयनि जे भत्ते जे वसूलियूं जूं ॻाल्हियूं थियूं, एतिरा वॾे पैमाने ते कराची जे अंदरि टारगेट किलिंग थी आहे। हकीम सईद खां वठी ॿिया केतिरा ई नामवर माण्हू जेके आहिनि उहे मारिजी विया। पर कराची जे उन्हनि माण्हुनि खे जिन खे सज़ा आई पर उनजे पुठियां जेको पॉलिटिकल गेम हुई ऐं बल्दिया सान्यो जेको आहे बेगुनाह माण्हुनि खे बाहि जे आड़ा में साड़ण जा जेके हुकुम जारी थिया, उन्हनि सभिनी अमलनि जे पोयां हिकिड़ी सियासी तंज़ीम, हिकिड़ी धुर जो नालो वरितो पए वियो ऐं उन वक़्तु उन ॿेड़ी जे अंदरि, उन पार्टी जे अंदरि इशरतुल इबाद बि हुयो, त उनमें असांजो मुस्तफ़ा कमाल बि हुयो, त फारूक सतार बि हुयो ऐं ॿिया सभई माण्हू हुया। अॼु उहे सभई माण्हू नंढनि नंढनि फैक्शन में थी हिक ॿिए ते इल्ज़ाम हणनि था ऐं रियासत ऐं कानून उहे इल्ज़ाम ॿुधे थो ऐं सम्झे थो त इहे मामला पाण रिज़ॉल्व थी वेंदा। कंहिं ते कुझु कोन थो थिए। पाकिस्तान जे वॾे शहर कराची जे प्रेस क्लब जे ॿाहिरियां पाकिस्तान जे ख़िलाफ़ु नारा हणाईंदड़ जेको अॻुवाण आहे उहो उन ते का पाबंदी नथी पवे ऐं कुझु ॾींहंनि खां पोइ उन जा नारा, उनजी हिमायत में नारा हणंदड़ माण्हू प्रेस क्लब जे अंदरि वेही प्रेस कॉन्फ्रेंसूं कनि था। आख़िर इहा कहिड़ी रविश आहे त सभु कुझु थिए पियो कराची जे अंदरि गुज़िरियल 3 ॾहाकनि खां वठी 85 खां वठी जेको कुझु थिए पियो उनमें रियासती इदारनि खे जेको कुझु करणु खपंदो हुयो उहो न थींदे पियो नज़र अचे। पर हिन वक़्तु बि असां ॾिसूं था त समूरियूं शयूं जेके आहिनि इल्ज़ाम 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 ऐं वाक़िया ऐं पूरो हिकिड़ो रिकॉर्ड आहे दहशतगर्दी जो ऐं उहे समूरियूं शयूं रिकॉर्ड ते मौजूदु आहिनि। पर तंहिं हूंदे बि उन जे लाइ कोन थो चयो वञे त का पॉलिटिकल धुर, को फलाणो माण्हू, को फलाणो अॻुवाण, को फलाणो MPA, को MNA, सभई माण्हू आज़ादी सां घुमनि पिया ऐं उन्हनि खे कुझु कोन चयो वञे थो पियो। इहो हिकिड़ो वॾो सुवालु आहे कराची जे बारे में। हिकु दफ़ो ॿीहर जेका आहे जीअं डॉक्टर हसन अस्करी रिज़वी साहिबु चयो पिए ऐं उनखां पहिरियों मुशाहिद हुसैन पंहिंजो तलत हुसैन साहिबु असांखे ॿुधायो पिए त मसलिहतनि जी गेम आहे ऐं थींदो कुझु कोन। जेकॾहिं इहो थियो त पोइ कराची जे अमन जी, पाइदार अमन जे क़याम वारो जेको ख़्वाबु आहे उहो साबिया न थी सघंदो। प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो। पंहिंजे मेज़बान फयाज़ नाइच खे इजाज़त सदाईं गॾु।